अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सवाल आलिम से के शो में आप लोगों का स्वागत है। माह रमज़ानुल मुबारक के महीने में हमारे माशरे में या इलाके में रमज़ान से मुताल्लिक़ जो सवालात लोगों के ज़हन में आते हैं, उन्हीं सवालात के जवाबात को लेकर आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। मेरे साथ मेहमान खुसूसी यानी चीफ गेस्ट के तौर पर जो आलिम दिन मौजूद है, वो हर सवाल का जवाब अच्छी तरह बारीकी व नरम मिजाज के साथ देंगे। वो शख्स किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं, बल्कि पूरा इलाका उन्हें मौलाना गुल मोहम्मद के नाम से जानते हैं। उन्होंने बिस्तर इलाकों में तालीमी खिदमात अंजाम दिए हैं और दे रहे हैं। मौलाना गुल मोहम्मद साहब उन आलिमों में से है जो आलिम चाहते हैं कि हमारे पास लोग आए, मसलो मसाइल पूछे और हम उसका मुतमईन जवाब दें। आप लोगों के सामने मौलाना गुल मोहम्मद साहब, आपका स्वागत है। जी, मौलाना गुल मोहम्मद साहब से सवाल है कि रमज़ान के 3 असरे में से दूसरे असरे की क्या फजीलत है, बयान करिए। अस्सलामु अलैकुम। दूसरे अशरे के मुताल्लिक़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अव्वलहु रहमतुन औसतहु मग़फ़िरतुन। जब रमज़ान मुबारक के चाँद नज़र आ जाते हैं तो खुदावंद कुद्दूस की रहमत जो है बरसना शुरू हो जाते हैं। रमज़ानुल मुबारक के पहले अशरे के मुताल्लिक़ हम सब के आका ने इरशाद फरमाया कि अव्वलहु रहमतुन, पहला अशरा रहमत है। जब रहमत है तो बंदा उस रहमत को समेटना शुरू कर देता है, नमाज के ज़रिए से, तिलावत के ज़रिए से, रोज़े के ज़रिए से, तस्बीह व तहलील के ज़रिए से, इस्तग़फ़ार के ज़रिए से मुसलसल पहले रमज़ानुल मुबारक से 10 रमज़ानुल मुबारक तक जब रहमत को समेटते रहता है, जब 10 दिन समेट लेता है तो परवरदिगार आलम के तरफ से ये इनाम नाजिल होता है कि उस बंदे की मग़फ़िरत का मामला शुरू कर दिया जाए, क्योंकि जो है मेरे रहमत को उन्होंने समेटा है। वो समेटा किस तरीके से? वो नमाज के ज़रिए से, तिलावत के ज़रिए से, रोज़ों के ज़रिए से, तस्बीह व तहलील के ज़रिए से, दुरूद शरीफ के ज़रिए से। लिहाजा अब जो है वो मग़फ़िरत के काबिल है। लिहाजा बंदे की जो है दूसरे अशरे में जो है मग़फ़िरत कर दी जाती है। उनकी जो ख़ता गलती उन्होंने किया था पहले, वो सब को जो है अल्लाह तबारक तआला माफ़ फरमा देता है। जी बेशक। उसके बाद हजरत से सवाल है कि तारीख़ी एतबार से किस सन या लम्हा से रमज़ानुल मुबारक के रोज़े हम लोगों पर फ़र्ज़ हुए, इसके बारे में बताइए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब मक्का मुकर्रमा से हिजरत करके मदीना तैयबा तशरीफ़ ले गए तो शव्वालुल मुकर्रम की 10 तारीख थी, दूसरे हिजरी में जो है अल्लाह तबारक तआला ने जो है रोज़ा फ़र्ज फरमाया और इस्लामी अमाल किसी न किसी वाक़या को याददाश्त करने के लिए जो है मंसूब है। जिस तरीके से हज़रत सैयदना हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कि आपने जो है अपने बेटे इस्माइल ज़बीहुल्लाह के लिए सफ़ा और मरवा के दरमियान जो है चक्कर लगाए थे पानी के लिए। लिहाजा वो अदा जो है अल्लाह तबारक तआला को इस कदर पसंद आया कि क़यामत तक आने वाले हाजियों के लिए जो है लाजमी करार दिया है कि सैयदना हाजरा के इस अदा को अपनाओ। इसी तरीके से हम सब के आका मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आप इबादत के लिए गारे हिरा में तशरीफ़ ले जाते थे और वहाँ जाते थे तो दिन में जो है खाने से जो है आप बचे रहते थे, एतराज़ करते थे, यानी दिन में खाना नहीं खाते थे, रात भर जो है आप इबादत में मशगूल रहते थे। अल्लाह तबारक तआला को ये अदा नबी का जो है पसंद आया और जो है रब के तरफ से ये इनाम नाजिल फरमाया कि दिन में जो है लिहाजा बगैर खाए रोज़ा रखो और रात में इबादत करो।
اور دوسری بات یہ ہے بہجت الانوار شریف میں آیا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ نبینا صلاۃ و تسلیم کو پیدا فرما کر کے ان کے جسم پہ روح ڈالنے کے بعد جنت میں جو ہے بسایا گیا تھا، تو جنت کے ایک درخت کے جو ہے پھل کھانے سے پروردگار عالم نے منع فرمایا تھا۔ کافی مدت تک جو ہے حضرت آدم علیہ نبینا صلاۃ و تسلیم جو ہے اس سے جو ہے لہذا اس پر عمل کیے، بہت دن تک جو ہے اس درخت کے پھل نہیں کھائے، لیکن کافی عرصہ گزر جانے کے بعد جو ہے اس کو یاد نہیں رہا کہ اس درخت کے پھل کھانے سے جو ہے رب نے منع فرمایا، لہذا ان سے جو ہے چوک ہوئی کہ اس درخت کے پھل آپ جو ہے کھا لیے۔ کھا لینے کے بعد جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ سے پھر دعا کرنے لگا کہ یہ پروردگار عالم مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، تو نے منع کیا تھا۔ روتے رہے روتے رہے روتے رہے، دعا مانگتے رہے، یہاں تک کہ پروردگار عالم نے جو ہے حکم دیا ہے کہ اے آدم، لہذا تمہارے پیٹ میں جو یہ پھل پہنچا ہے اس کی اثر 30 دن تک رہے گا، 30 دن تک تم کو کھانے پینے سے باز رہنے پڑے گا۔ آدم علیہ نبینا صلاۃ و تسلیم 30 دن تک دن میں اور رات میں دونوں میں جو ہے کھانا نہیں کھایا کرتے تھے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے اس نبی معظم ہمارے سرکار پر فضل فرمایا اور فرما کر کے جو ہے یہ حکم دیا ہے کہ آپ کی امتی رات کو تو کھا سکتے ہیں، دن میں جو ہے پرہیز کرے تاکہ جو ہے وہ اس پر عمل ہو جائے اور قیامت تک آنے والے نسل کو پتہ چل جائے کہ یہ نبی کا سنت ہے کہ دن میں جو ہے آپ روزے سے رہتے تھے اور رات کو کھانے کی جو ہے امت کو اجازت دی ہے۔ جی، آپ لوگوں کے سامنے مولانا گل محمد صاحب بہترین انداز میں فرما رہے تھے کہ ہم لوگوں پر روزہ کیسے فرض ہوا۔ بتا رہے تھے حضرت کہ حضرت آدم علیہ السلام جب یہ کوئی گندم کا دانہ کھا لیے تھے، اس کے پیٹ میں 30 دن رہنے کے بعد خوف خدا کی وجہ سے آدم علیہ السلام 30 دن تک لگاتار کنٹینیو رات اور دن کھائے بغیر روزہ رکھتے تھے۔ اس کے بعد جب ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر خداوند تعالیٰ نے 30 دن کے روزے یعنی دن کو صرف روزے رکھنے کو کہا اور رات کو کھانا سنت قرار دیا۔ اس کے بعد آپ سے سوال ہے، جی گل محمد صاحب آپ سے سوال ہے، دوسرا سوال ہے کہ ہماری ماں اور بہنیں رمضان میں روزے کی حالت میں کھانا وغیرہ پکاتی ہے، جیسے افطار وغیرہ تیار کرتی ہے، اگر کسی کے مرد کسی کے شوہر بہت ہی سخت ہو، اس کو ٹیسٹ چاہیے ہی چاہیے، تو وہ اس کا ٹیسٹ کس طرح سے دے، کیونکہ ٹیسٹ چکھنا تو روزے کی حالت میں منع ہے، آپ کس طرح سے بیان کریں؟ شریعت کا حکم ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر کسی کا شوہر ظالم ہو کہ کھانے میں اگر کچھ کمی زیادتی ہو جائے تو ان کے اوپر سختی کرتا ہے، تو اتنا اجازت ہے، شریعت نے اجازت دی ہے کہ تھوڑا سا جو ہے اٹھا کر کے زبان پہ لا کر کے جو ہے وہ بعد میں جو ہے پھر اس کو تھوک دے، اس کو باہر کر دے، یعنی گلے کے نیچے نہ لے جائے، اتنا جو ہے شریعت نے اجازت دی ہے۔ یعنی ٹیسٹ کر سکتے ہیں، اتنا ٹیسٹ کر سکتے ہیں کہ حلق کے نیچے نہ جائے، بلکہ زبان جو ٹیسٹ کا جو عضو ہے، اس عضو میں ٹیسٹ ہونے کے بعد اس کو باہر نکال دے یا کھلی وغیرہ کر دے۔ اس کے بعد حضرت سے سوال ہے کہ جیسے کہ ہمارے علاقے میں اکثر لوگوں کے درمیان دیکھا جاتا ہے کہ روزہ رہتے ہیں، ایسا روزہ رہتے ہیں کہ تھوک کر علاقے گندا کر دیتا ہے، یعنی اس طرح سے گندگی پھیلاتا ہے کہ دوسرے لوگوں کو دیکھ کر اس کو نفرت آتا ہے، گھن محسوس کرتا ہے۔ تو تھوک کے مسئلے سے آپ کیا کہیں گے، اس کے بارے میں بتائیے۔ شریعت کا یہی حکم ہے کہ اگر ہلکا تھوک اگر منہ پہ آ جائے تو اس کو نگل لیا کرے، اکٹھا کر کے نگلنا شریعت منع کرتی ہے، لہذا تھوک کو جو ہے منہ میں اکٹھا کر کے اگر نکلیں گے تو اس میں جو ہے روزے کی کراہت آ جائے گی، اور اگر ہلکا سا جو ہے تھوک اگر منہ میں آئے تو نگلتے رہیے، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے، کوئی مکروہ نہیں ہے، کوئی کمی نہیں آئے گی۔ جیسے کہ عام دنوں میں ہوتا ہے اسی طرح سے آپ روزے کے حالت میں بھی کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ عام دنوں میں تو تھوک نہیں پھینکتے ہیں، لیکن جیسے روزہ رکھتے ہیں تو تھوک پھینکنا چالو کر دیتے ہیں، لگتا ہے کہ اصل روزہ دار وہی ہے، کہ اس طرح سے محسوس ہوتا ہے۔ جیسے کہ تراویح میں یا پھر رمضان کے جمعہ کے وقت جب
जुम्मा खुतबा ख़त्म होते हैं या इमाम साहब की तकरीर ख़त्म होते हैं तो अक्सर आदमी खिड़की से निकल के यूं थूकना शुरू कर देते हैं, तो जो कि ये गलत है। हजरत मौलाना गुल मोहम्मद साहब बता रहे थे, और गुल मोहम्मद साहब आप इसके बारे में क्या लोगों को हिदायत देंगे, बताइए। मैं तो यही कहूँगा कि जो ही जो है मुंह पे अगर हल्का सा थूक आए तो उसको निगल लिया करे, और दिनों के तरह इकट्ठा करने की कोशिश मत कीजिए। अगर इकट्ठा करेंगे तो वो फिर जो है थूकने के बाहर जो है बारी आएगी, अगर निगल लेंगे तो उसमें कड़ाहट आएगी। तो बेहतर यही है कि आम दिनों में जो है जिस तरीके से मुंह में जो है हल्का सा थूक आता है तो उसको निगल लेते हैं, इसी तरीके से रमज़ान मुबारक में भी वैसा कीजिए। मौलाना गुल मोहम्मद साहब आप लोगों के सामने बेहतरीन अंदाज में रमज़ान के मसले मसाइल के बारे में बता रहे थे, और आप लोगों को वीडियो अगर अच्छा लगे तो दूसरे के पास सवाब के नियत से ज़रूर शेयर करें। जज़ाकल्लाह या खैर। अस्सलाम वालेकुम।